अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकatuhu। मेरे प्यारे अजीज़ों, उम्मीद है आप सब खैर व आफियत से होंगे। प्यारे अजीज़ों, अभी जो वीडियो हम और आप देखने वाले हैं मौलाना अब्दुल हबीब अत्तारी साहब का दिल को छू लेने वाला और ईमान को ताज़ा कर देने वाला एक ऐसा बयान, दुरूद शरीफ की ऐसी फ़जीलत सुन कर के आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। तो गुजारिश है कि पूरा वीडियो देख कर के जाइएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और आगे मुसलमान भाइयों तक शेयर ज़रूर करें। आइए देखते हैं आज के इस बयान को, मिलते हैं वीडियो की आखिर में। सुभान अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल व बरक़ात हैं और बहुत सारी अहादीस फ़ज़ाइल दुरूद में मिलती हैं। आज जो मैंने आपको दुरूद पाक की फ़जीलत सुनानी है वो बड़ी खूबसूरत हदीस, तो हर ही खूबसूरत है, मेरे आका का हर फरमान ही निराला है। लेकिन इस हदीस पाक में हमें दो बड़ी प्यारी बातें सीखने को मिलेंगी। यानी एक बात हमें अक़ीदे के लिहाज से और एक बात इंशाअल्लाह इश्क़ रसूल में मज़ीद इजाफ़े का बाइस बनेगा। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, इन्नल्लाह वक्कला बिक़ब्री मलकन, बेशक अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे रोज़े पर, मेरे कब्र अनवर पर एक फ़रिश्ते को मुकर्रर फरमाया है। अब उस फ़रिश्ते की ड्यूटी क्या है? फ़रिश्ता करता क्या है? नबी पाक फरमाते हैं, अअताहु अस्माअल खलाइक, अल्लाह करीम ने उसको जो लिसनिंग पावर दी है, सुनने की सलाहियत दी है, वो ऐसी है कि वो सारी मखलूक की आवाज़ें सुन लेता है। नॉट ओनली ह्यूमन बींग्स, सिर्फ इंसान नहीं, सारी मखलूक की है, जिन्नात की, इंसान की, फरिश्तों की, जानवरों की, वॉट एवर क्रिएशन ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला, सबकी आवाज़ें सुन लेता है। एक ये बात याद रखिएगा। अच्छा, सिर्फ सुनता नहीं है, उसके अंदर इल्म कितना है, उसके पास इल्म कितना है, रिकग्नाइजेशन पावर कितना है, पहचानने का पावर कैसा है कि नबी पाक फरमाते, फला युसल्ली अला अहदुन इला यौमिल क़ियामा, फला युसल्ली अलैया अहदुन इला यौमिल क़ियामा, तो कोई शख्स मेरा उम्मती क़यामत तक जो भी मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता है, अब वो फरिश्ता क्या करता है, इल्ला अबलगनी बिस्मिही व इस्मी अबी, वो उसका और उसके वालिद का नाम मेरे सामने पेश करता है। यानी दुरूद की आवाज़ भी सुनता है, किसने पढ़ा वो भी पहचानता है, उसके वालिद का नाम क्या है वो भी पहचानता है। आजकल हमारे मोबाइल फ़ोन में कॉलर आईडी होती है, ऐसे सॉफ्टवेयर आ गए हैं कि कॉल करने वाले का नाम पता चल जाता है। ये 1400-1500 साल बाद हमारे पास फैसिलिटी आई है, मगर आज तक ऐसा कोई सॉफ्टवेयर नहीं आया कि कॉल करने वाले के बाप का नाम भी बता दे, हैं? मगर फरिश्ते के पास पावर ये है कि पढ़ने वाले का नाम, उसके वालिद का नाम पहचान भी लेता है और नबी पाक की बारगाह में क्या अर्ज़ करता है, हाज़ा फुलान इब्नु फुलानिन कद सल्ला अलैका, या रसूल अल्लाह फुला बिन फुला ने आपकी ज़ात पर दुरूद पाक का नजराना पेश किया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो दुरूद पाक पढ़ लीजिए, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बहरहाल मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, अब इस हदीस से सीखने को क्या मिला? इश्क वाली बात और अकीदे वाली बात। दुनिया का दस्तूर है, बड़ा सिंपल फार्मूला है। किसी के घर के बाहर कोई चौकीदार हो, ठीक है, तो उस चौकीदार को, वो चौकीदार जब भी घर के बाहर होता है ना, जो घर के अंदर होता है वो उससे पावरफुल होता है, उससे ज़्यादा के इख्तियारात उसके पास होते हैं, ठीक है ना। मैसेज पहुंचाने वाला कासिद वो नॉर्मल होता है, उससे ज़्यादा पावरफुल होता है जिसको पैगाम पहुंचाया जा रहा है। अब बताओ, दरबाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की समाअत का आलम यह है कि वो दुनिया में कोई भी कहीं भी दुरूद पढ़े सुन ले। इल्म का आलम यह है कि नाम भी जान ले, वालिद का नाम भी जान ले। बताओ, जब दरबाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की समाअत का आलम यह है तो मुस्तफ़ा करीम की समाअत का आलम क्या होगा? उसके इल्म का आलम यह है, मैं पाकिस्तान में कराची में जनाब सिद्दीकाबाद में बैठ कर दुरूद पाक पढ़ूं, वो मेरा नाम भी जान ले, मेरे वालिद का नाम भी जान ले, तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अगर दिलों के हालात जान लें, हमारी फरियादों को सुने, हमारी जो इल्तिजाएं हैं, अपने दिलों में जो कैफियत हम रखते हैं, मेरे आका उससे बाखबर हो जाएं, तो ये तो बिल्कुल अज़र मिन शम्स, इस हदीस पाक से ये अकीदा बिल्कुल वाज़े हो गया। और हम जो झूम झूम कर पढ़ते हैं कि दूर व नज़दीक के सुनने वाले वो कान, कान लाले करामत पे लाखों सलाम। आका
آقا کا علم پھر ہم کیوں نہ کہیں، سر عرش پر ہے تیری گزر، دل فرش پر ہے تیری نظر، ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ عیاں نہیں۔ آقا سب جانتے ہیں، جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں۔ اب یہ بات تو عقیدے کی حدیث پاک سے کلیئر ہوئی، اب عشق والی بات، درود پاک سے تمہیں محبت ہو جائے گی اور ہونی چاہیے۔ دنیا کا دستور ہے کہ جس سے جتنی محبت ہونا، جس کی جتنی رسپیکٹ دل میں ہو، جب بندے کو پتہ چلتا ہے کہ میرا ذکر وہاں ہوا، میرا نام ادھر لیا گیا، اپنی طبیعت ہری بھری ہو جاتی ہے۔ مثال کے طور پہ کوئی آ کر آپ کو کہے کہ یار آپ کا ذکر آپ کے پیر صاحب کی بارگاہ میں ہو رہا تھا، کیسا مزہ آئے گا، اچھا میرا نام لیا گیا، ذرا بتاؤ نا کیا بات ہوئی تھی۔ بندہ کہتا ہے یار دوبارہ بتاؤ، اچھا پیر صاحب نے کیا کہا، میرا نام لیا ان کے سامنے، دیکھو ابھی میں کہہ رہا ہوں تو آپ کے چہروں پہ مسکراہٹیں آ گئی ہیں۔ ایسے جیسے مجھے ماشاءاللہ ہمارے شیخ الحدیث صاحب سے محبت ہے، ان کے والد محترم سے، مجھے کوئی آ کر کہے کہ یار قبلہ شیخ الحدیث صاحب کے پاس آپ کا ذکر ہوا، میری تو عید ہو جائے گی نا، میرے استاد صاحب کے پاس میرا ذکر ہو گیا۔ تو جس سے جتنی رسپیکٹ ہوگی نا، اس کے پاس جب آپ کا نام لیا جائے تو طبیعت ہری بھری ہو جائے۔ بتاؤ ایک غلام کے لیے اس سے بڑی بات کیا ہے کہ میں ادھر درود پڑھوں، میں ادھر آقا کی بارگاہ پہ درود پڑھوں، ادھر فرشتہ میرا نام آقا کو پیش کرے، مجھ گناہگار، مجھ خطا کار، مجھ نکمے کا نام ہے، تو کجا من کجا۔ حضور میں تو آپ کے غلاموں کا بھی غلام، آپ کے میرے ماں باپ آپ پر قربان، نبی پاک کی بارگاہ میں میرا نام۔ اور یہ کتنی بار مبارک ہو انہیں جو روز 100 بار درود پڑھتے ہیں، 200 بار درود پڑھتے ہیں۔ ارے 313 بار دعوت اسلامی والوں نے نیک اعمال عطا کر دیے، جس کو مدنی انعام کہتے ہیں کہ روز کم از کم 313 بار پڑھو، خوش نصیب ہیں۔ ارے تم جتنی بار درود پڑھو اتنی بار آقا کی بارگاہ میں تمہارا ذکر ہو جاتا ہے۔ اور یہ دنیا کا دستور ہے جناب، جب فقیر بار بار آئے نا، دروازے پر روز آتا ہے نا، تو گھر والے بھی پہچانتے ہیں یہ روز آتا ہے، یہ پکا، یہ سائل تو پرانا ہے، جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا، کہتے ہیں روز آتا ہے تو اس کو دے دیا جاتا ہے، اس کو نواز دیا جاتا ہے۔ ارے جس کا نام روز دربار رسالت میں کئی 100 بار لیا جاتا ہوگا، کبھی تو مصطفیٰ کریم علیہ السلام فرمائیں گے چلو اس غلام کی بگڑی بنا دیتے ہیں، ہمیں روز یاد کرتا ہے، ہم پر روز سلام بھیجتا ہے، اور سبحان اللہ میرے آقا کی ایک نگاہ پڑھنے کی دیر ہے۔ سبحان اللہ۔ پیارے عزیزو، امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کیسا لگا ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ بھی درود پاک پڑھتے رہا کریں، بھیجتے رہا کریں، جتنا ہو سکے اتنا درود پاک کو آپ پڑھتے رہا کریں۔ تو میں ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ میں، نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔